तो क्या अब तुम हमें इस घर से निकालना चाहते हो? नहीं माँ, मैं जा रहा हूँ दूसरे जंगल। और ऐसा कहते हुए जूजू वहाँ से चला जाता है। उसने ऐसे बहुत सारा दाना इकट्ठा कर लिया था, लेकिन जूजू अंदर से बहुत उदास था। तो तुम चले जाओ वापस अपनी माँ के पास, वो बहुत खुश होगी तुम्हें वापस देखकर। उसी तरफ जा रहा हूँ, तुम मेरे साथ चलो। हाँ, मुझे ले जाओ। ऐसा कैसे हो सकता है कि कोई माँ अपने बच्चों में फर्क करे? तुम दोनों मेरे बच्चे हो और मैं दोनों से बराबर प्यार करती हूँ। नहीं माँ, मैं दाना ज्यादा लाता हूँ, लेकिन फिर भी तुम स्वीटू से ज्यादा प्यार करती हो। नहीं बेटा, ऐसी कोई बात नहीं है। बस तुम्हारी सोच में फर्क आ गया है। तुम दिन ब दिन बिगड़ते जा रहे हो। अभी तुम्हारी पूरी जिंदगी पड़ी है, अपने आप को ठीक करो। हाँ माँ, तुम तो मुझे ही गलत कहोगी ना। जूजू, जो स्वीटी चिड़िया का बड़ा बेटा था, और स्वीटू स्वीटी चिड़िया का छोटा बेटा था। स्वीटू ये सब खामोश होकर सुन रहा था। जूजू दिन ब दिन बदतमीज होता जा रहा था, और आज फिर वो अपनी माँ से लड़ाई करके घर से बाहर चला जाता है। प्यारे दोस्तों, क्या आपने मुझे सब्सक्राइब कर लिया है? और घंटी के आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। माँ, तुम जूजू की वजह से परेशान मत हो, वो ठीक हो जाएगा। और आज से मैं भी आपके साथ जाया करूँगा दाना ढूंढने। हाँ बेटा, तुम ठीक ही कह रहे हो। पता नहीं मेरी तरबियत में तो कोई कमी ना थी, उसे पता नहीं क्या हो गया है। चलो बेटा, आज नदी की तरफ जाना है। वहाँ पर चने के कुछ दाने हैं, वो लेकर आते हैं। और स्वीटू अपनी माँ के साथ नदी की तरफ आज पहली दफ़ा दाना लेने चला जाता है। वो नदी से ठंडा पानी पीते, चने के कुछ दाने खाते, थोड़ा घास खाते और फिर वापस अपने घर आ जाते। मेरा बेटा आज पहले ही आ गया हमसे। देखो, आज तुम्हारा छोटा भाई भी गया था दाना ढूंढने। भाई देखो, मैं तुम्हारे लिए चने का दाना ढूंढ के लाया हूँ। अब बस भी कर दो गुस्सा, छोड़ दो, ये दाना खाओ। हाँ ठीक है माँ, मैं भी ये 2 मकई के दाने लाया था आप लोगों के लिए। मेरा प्यारा बच्चा, जब तुम ऐसे कुछ लाते हो ना मेरे लिए, तो मुझे बहुत खुशी होती है। बेटा, आज के बाद हम सब मिलकर जाएंगे दाना ढूंढने। और फिर वो सो जाते हैं। सुबह होते ही, चलो बेटा, आज अमरूदों के बाग की तरफ जाना है, मिलकर चलते हैं। नहीं माँ, आप चलो, मैं बाद में आ जाऊँगा। और ऐसे जूजू वहाँ से चला जाता है। पता नहीं इसे क्या मसला होता है हमारे साथ जाने में। कहीं भी गैरों के साथ बहुत खुश रहता है ये, अपनी माँ और अपने भाई के साथ कहीं जाते हुए पता नहीं इसे क्या हो जाता है। आओ आओ जूजू मियाँ, तुम भी बिल्कुल ही पागल हो। तुम अब बड़े हो गए हो, अपना दाना इतना ज़्यादा ढूंढ सकते हो, तो फिर क्या ज़रूरत है तुम्हें अपने भाई और अपनी माँ के साथ रहने की? मेरी सलाह मानो तो अपना अलग घर बनाओ, उसमें रहो, जिसमें तुम्हें किसी की कोई बात ना सुननी पड़े। कहते तो तुम ठीक हो। अगर मैंने सिर्फ अपने लिए ही दाना ढूंढना हो, तो मैं तो अपने लिए दाने का ढेर लगा दूं। लेकिन मुझे तो माँ और भाई के लिए भी दाना ढूंढना पड़ता है। कल मैंने खूब सुनाई थी माँ और भाई को, इसीलिए तो स्वीटू गया था माँ के साथ दाना ढूंढने, वरना तो सारा दिन घर ही बैठा रहता था। ठीक है, हाँ सुना है कल से स्वीटू भी जा रहा है माँ के साथ दाना ढूंढने। हाँ हाँ। चलो ठीक है, मेरी मानो तो तुम अलग रहो, खुश रहोगे। बेटा, तुम अभी तक घर क्यों नहीं गए? चलो घर चलें, हम ले आए हैं तुम्हारे लिए भी खाने के लिए, चलो चलें। माँ, मेरे साथ इंसाफ नहीं हो रहा, मुझे इंसाफ चाहिए। अब मेरे सब दोस्त भी यही कहते हैं कि मुझे अलग रहना चाहिए, मैं बड़ा हो गया हूँ। और अगर मैं अकेला रहूँगा तो मैं बहुत ज़्यादा दाना इकट्ठा कर पाऊँगा।
تو کیا اب تم ہمیں اس گھر سے نکالنا چاہتے ہو؟ نہیں ماں، اب میں اتنا بھی بدتمیز نہیں ہوں۔ میں جا رہا ہوں دوسرے جنگل، وہیں پر رہوں گا۔ نہیں بیٹا، تمہارے دوست تمہیں یہ کیوں نہیں کہتے کہ جو خوشیاں ساتھ رہنے میں ہیں وہ الگ رہنے میں نہیں ہے؟ سویٹو کو ہی دیکھ لو، کتنا خیال رکھتا ہے میرا، اور اب تو دانا لینے بھی جاتا ہے میرے ساتھ۔ اس سویٹو کی وجہ سے ہی تو میں رہ نہیں سکتا اس جگہ پر۔ بھائی، آپ غصہ کیوں کر رہے ہیں؟ اب تو میں دانا لینے بھی جاتا ہوں۔ آپ دانا لینے نہ جایا کریں، گھر میں ہی رہا کریں، لیکن پلیز ہمیں چھوڑ کر مت جاؤ۔ میں جا رہا ہوں، مجھے سب پرندوں سے زیادہ دانا اکٹھا کرنا ہے۔ میں جا رہا ہوں دوسرے جنگل۔ اور ایسا کہتے ہوئے جوجو وہاں سے چلا جاتا ہے۔ میں آج چھوڑ آیا ہوں گھر، دوسرے جنگل میں جا رہا ہوں۔ اگر ایک دانہ روز کھاؤں اور ایک دانہ روز رکھوں تو مہینے میں 30 دانے بنتے ہیں۔ ہاں ہاں ٹھیک ہے، چھوڑو یہ سب خاندان، گھر، فیملی۔ ٹھیک ہے، میں جا رہا ہوں۔ ہا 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 ہا۔ ماں، آج تم آرام کرو۔ جوجو کی وجہ سے پوری رات سو نہیں پائی۔ دانا لینے میں اکیلے ہی چلا جاتا ہوں۔ نہیں بیٹا، تم اکیلے کبھی نہیں گئے، میں تمہارے ساتھ ہی جاؤں گی۔ ماں، کبھی تو اکیلے جانا ہی ہوگا نا۔ ہاں ٹھیک ہے بیٹا، جاؤ جاؤ بیٹا۔ اور سویٹو ایسے پہلی بار اپنی ماں کے لیے اکیلے دانا ڈھونڈنے چلا جاتا ہے۔ یہ علاقہ ہمارا ہے، تم کوئی اور جگہ ڈھونڈو۔ یہ علاقہ تمہارا ہے لیکن یہ جنگل تو تمہارا نہیں ہے نا، میں کوئی اور جگہ دیکھ لیتا ہوں۔ اور ایسے کوے سویٹو کو چھوٹا دیکھ کر بھگا دیتے ہیں، لیکن سویٹو بھی ہار نہیں مانتا۔ وہ کھلے میدان میں جا کر چاول کی فصل سے زیادہ سارے چاول لے کر اپنے گھر کی طرف چلا جاتا ہے۔ ماں دیکھو، میں چاول لے کر آیا ہوں۔ پہلے ہی دن میں نے اتنے زیادہ چاول اکٹھے کر لیے۔ بیٹا سویٹو، اب مجھے کوئی دکھ نہیں ہے، بس جوجو جہاں رہے خوش رہے، لیکن بیٹا تم مجھے کبھی چھوڑ کر مت جانا۔ ہاں ماں، میں کبھی آپ کو اکیلا چھوڑ کر نہیں جاؤں گا، ہمیشہ آپ کے ساتھ رہوں گا۔ ایسے ہی دن اور رات گزرتے رہے، اور جوجو نے دوسرے جنگل میں اپنا گھر بھی بنا لیا تھا، اور وہاں پر کھانے کو دانا بھی بہت تھا۔ اس نے ایسے بہت سارا دانا اکٹھا کر لیا تھا، لیکن جوجو اندر سے بہت اداس تھا۔ اب اسے اتنا زیادہ دانا اکٹھے کرنے پر بھی اتنی خوشی حاصل نہیں ہوتی تھی جتنا اسے پہلے ایک دانہ ملنے پر حاصل ہوتی تھی۔ اب وہ بہت اداس تھا کیونکہ اس کے پاس کوئی ایسا شخص نہیں تھا جو اس سے پیار کرے، جب وہ روٹھے تو وہ اسے منائے، اور اب اس کی یہ اداسی بڑھتی جا رہی تھی۔ ہم یہاں کے پرانے باسی ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں کہ تم جب سے آئے ہو دانا اکٹھا کر رہے ہو، اور تمہارا کوئی پریوار نہیں ہے کیا؟ ہے، لیکن میں خود ہی اکیلا رہنا چاہتا تھا، دانا اکٹھا کرنا چاہتا تھا۔ اب اتنا زیادہ دانا اکٹھا کر لیا ہے کہ جگہ کم پڑ گئی ہے، لیکن پھر بھی مجھے وہ خوشی حاصل نہیں ہو رہی جو اس وقت ایک دانہ ملنے پر ہوتی تھی، اور میری ماں پوری رات میری تعریفیں کرتی رہتی تھی۔ تو تم چلے جاؤ واپس اپنی ماں کے پاس۔ میں کیسے جاؤں؟ مجھے شرمندگی ہے اپنے کیے پر۔ کیا ماں مجھے کچھ نہیں کہے گی؟ پاگل، تمہاری ماں تو تمہاری راہ دیکھ رہی ہوگی، وہ بہت خوش ہوگی تمہیں واپس دیکھ کر۔ اگر تم برا نہ مانو تو میں اسی طرف جا رہا ہوں، تم میرے ساتھ چلو۔ ہاں، مجھے لے جاؤ، مجھے اپنی ماں کے پاس لے جاؤ، میں بہت گھبرا گیا ہوں یہاں۔ اور جوجو اپنی ماں کی طرف چلا جاتا ہے۔ ماں، اب تو میں نے آپ کے لیے دانے کا ڈھیر لگا دیا ہے اور آپ کا اتنا خیال بھی رکھتا ہوں، لیکن پھر بھی آپ اتنی اداس رہتی ہیں۔ بیٹا، ماں ہوں نا،
कैसे भुला दूं जूजू को। मुझे बहुत याद आता है वो। पता नहीं उसे मेरी याद आती भी होगी या नहीं। माँ, मुझे माफ कर दो माँ। मैं अब कभी आपको छोड़कर नहीं जाऊंगा। जूजू, इस कहानी से हमें ये सबक मिलता है कि जो खुशियाँ इकट्ठे रहने में है वो कभी अकेले रहने से नहीं मिल सकती, चाहे जिंदगी की हर एक आसाइश आपके पास हो।